Hi guys, this is Amir Siddiqui, an astrologer with you, and today we have a very beautiful person. बहुत ही प्यारी, बहुत ही स्वीट, बहुत क्यूट मेरी प्यारी बहन जो कि विर्गो है। और जैसा कि आप जानते हैं कि विर्गो ज़ोडिक साइन का जो स्टार है, सिंबल है, वो खुद लड़की है, मासूम सी, भोली सी, प्यारी सी लड़की। तो विर्गो लोग अमूमन वैसे ही होते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरी प्यारी बहन को, बहुत ही स्वीट, बहुत ही क्यूट, बहुत ही चार्मिंग सी पर्सनैलिटी है। और चाहे विर्गो मेल हो या फीमेल, बहुत ही लॉयल होते हैं। जैसा कि इनका ज़ोडिक साइन है यंग लड़की, जिसमें कोई चालाकी नहीं होती, कोई सियासत नहीं होती, मासूमियत होती है, भोलापन होता है, अपनापन होता है, मेहमान नवाजी होती है, खुश अखलाकी होती है, जिसके लिए हमेशा रिश्ते ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं कंपैरेटिवली शोहरत, दौलत, इज़्ज़त, कामयाबी, तरक्की। जब भी दो चीज़ों को कंपेयर करने का वक्त आता है तो वो हमेशा अपने रिश्तों को तरजीह देती है या देता है। इसका मतलब ये नहीं है कि उन्हें अच्छी ज़िंदगी पसंद नहीं है या कामयाबी, तरक्की पसंद नहीं है। डेफिनेटली वो एक ग्रोइंग पर्सन है, उन्हें तरक्की करना, कामयाब होना बिल्कुल पसंद है, उन्हें बेहतर लाइफ बिल्कुल पसंद है, लेकिन अपनी मेहनत से। वो हसद नहीं करते, वो चालाकी नहीं करते, वो सियासतें नहीं करते, वो किसी दूसरे से जेलिस नहीं होते। वो अपनी मेहनत से अपनी ज़िंदगी को बनाने की कोशिश में लगे रहते हैं। और जाहिर सी बात है, जो शख्स भी अपनी ज़िंदगी के लिए सीरियस हो, अपने फ्यूचर के लिए सीरियस हो, मेहनत कर रहा हो, तो आम तौर पर दूसरे लोगों को ये लगता है कि शायद ये सेल्फिश है। जबकि हर इंसान को अल्लाह ताला ने सेल्फिश ही बनाया है, क्योंकि जो शख्स सही वक्त पर सही मेहनत नहीं करता, सही वक्त पर सही कोशिश नहीं करता, तो वो लूज़र है। जैसा कि खुद कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह उन कौमों की तकदीरें नहीं बदलता जो कौमें अपनी तकदीरें खुद नहीं बदलना चाहती। तो अपनी ज़ात के लिए, अपने बेहतर मुस्तकबिल के लिए, अपने प्यारों के लिए स्ट्रगल करना, कोशिश करना, मेहनत करना, अच्छे फ़ैसले लेना, अच्छे सफ़र करना, अच्छी जॉब करना, अच्छी एजुकेशन हासिल करना, तो बुनियादी इंसान का फ़र्ज़ है, एक अच्छे इंसान का फ़र्ज़ है। और डेफिनेटली विर्गो चूँकि एक समझदार इंसान है, ये अच्छे स्टूडेंट होते हैं बचपन से ही। ये एक बेहतरीन ज़बरदस्त बेटा है, एक बेहतरीन औलाद है, एक बेहतरीन सिबलिंग है, चाहे वो भाई हो, चाहे वो बहन हो। वो जब अपने करेक्टर में है, फॉर एग्जांपल कि हर इंसान के दो करेक्टर होते हैं। पहला ये कि जो इनका ज़ोडिक साइन है कि ये विर्गो है, लड़की है, तो जब आप इसे लड़की की तरह ट्रीट करोगे तो इसमें लड़कियों वाली शरारतें, शैतानियाँ पाओगे, क्योंकि वो लड़की है ना, अल्लाह ताला ने उसे बनाई वैसा, उसकी फितरत ही औरत वाली है। लेकिन जब एक माँ उसको डील कर रही होती है एक बेटी बनकर, तो फिर वो अपनी माँ का हक अदा करती है, अपनी माँ का फ़र्ज़ अदा करती है, वो फिर एक अच्छी बेटी साबित होती है। फिर उसमें जो लड़कियों वाली शरारतें होती हैं, जिसे मतलब नेगेटिव वे में लेते हैं भाई औरत पना, तो वो चीज़ फिर उसमें नहीं होती, चाहे वो लड़का हो या लड़की, क्योंकि इनकी कैरेक्टरिस्टिक में है वो लड़कियों वाली बात। सेम वे में जब वो एक एज ए पर्सन डील कर रही होती है, चाहे वो लड़की हो या लड़का, तो उसमें वो नज़ाकत है। लेकिन जहाँ बहन भाई की बात आ गई, जहाँ रिश्तों के लिए फ़ैसले लेने, जहाँ भाई के लिए कुर्बानी देनी है, जहाँ बहन के लिए कुर्बानी देनी है, वहाँ पे आप विर्गो को ये पाओगे कि जहाँ कुर्बानी देने का वक्त है वहाँ इसने कुर्बानी दे दी। आम तौर पर ये एक बड़ा सेल्फिश सा, मूडी सा, ज़िद्दी सा बच्चा लगता है बचपन से, लेकिन रिश्तों के लिए कुर्बानी देने वाले लोग हैं। इसी तरह मैरिड लाइफ में एक बहुत ही अंडरस्टैंडिंग पार्टनर होते हैं, एक ज़बरदस्त मोहब्बती लॉयल पर्सन होते हैं, जो हमेशा अपनी ज़ात से अपने रिश्तों को बचाना चाहते हैं, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट इनोसेंट है, सेंसिटिव है, इमोशनल है, काइंड है, लविंग है, केयरिंग है। नेक्स्ट लेवल का इनका हॉस्पिटैलिटी का लेवल होता है, बहुत मेहमान नवाज होते हैं, अपनी ज़िंदगी को हमेशा दूसरों को सर्व करना पसंद करते हैं। कभी भी अपनी ज़ात को, अपनी प्राइवेसी को, अपनी इंडिपेंडेंस को तरजीह नहीं देते, बल्कि हमेशा अपने प्यारों के लिए स्टैंड लेते हैं, उनकी उनको सपोर्ट करने के लिए उनके मुश्किल वक्त में हमेशा खड़े होते हैं, उनकी खुशियों में उनका साथ देते हैं, उनकी बर्थडे, उनके ओकेजन्स बहुत अच्छे से याद रखते हैं, और इन्हें अच्छे तरीके से दूसरों को अप्रिशिएट करना आता है, सपोर्ट करना आता है और मोटिवेट करना आता है। ये ज़बरदस्त मोटिवेटर हैं, ज़बरदस्त लीडर हैं। ये एक पॉजिटिव पर्सनैलिटी है, जिसकी लाइफ में होते हैं उन्हें बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी देते हैं, पॉजिटिव वाइब्स देते हैं, चाहे लड़का हो या लड़की विर्गो। लेकिन चूँकि इंसान हैं, हसास हैं, जज्बाती हैं, इन्हें प्यार से डील करो तो ये प्यार से जान भी दे देंगे। लेकिन अगर कोई भी शख्स किसी हसास इंसान को डिग्रेड करे, डीमोटिवेट करे, इर्रिस्पेक्टिव बिहेव करे, तो फिर उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट हर्ट होती है। वहाँ से फिर उसकी एक अपनी ज़िद वाली, अना वाली कैरेक्टरिस्टिक सामने आती है। तो फिर हम बोलते हैं कि शायद ये स्टार ऐसा ही है। जबकि जब वो मोहब्बती भी है, वो सेल्फिश भी नहीं है, वो जज्बाती भी है, वो काइंड है, केयरिंग है, लॉयल है, तो फिर प्रॉब्लम किधर है? कहीं ना कहीं प्रॉब्लम रवैयों में होती है, प्रॉब्लम एटीट्यूड में होती है। अगर हम अपने प्यारों को प्यार से डील नहीं करते
تو وہ ڈیفینیٹلی پھر پیارے نہیں رہتے, کیونکہ پیار ہے کہاں. تو اگر ہم پیاروں کو پیار سے ڈیل کریں گے تبھی تو وہ ہمیں پیارے لگیں گے, تبھی تو پیار باقی رہے گا, وہ رشتوں کو مزید پیارا بنائیں گے. ورگو چونکہ ایک سینسیٹیو اسٹار ہے اور مجھ سے کافی ٹائم سے میں نے ورگو پہ ویڈیو نہیں بنائی, تو اس لیے مجھے لگا کہ میں جو ان کی ویک سائٹ ہیں, جو ایموشنل سائٹ ہیں, جو ان کے دل کے حالات ہیں جو عام طور پر لوگ نہیں سمجھ پاتے, اس کو ہی ہائی لائٹ کروں. تو ورگو جو ہے اپنے آپ میں ایک بہت خوبصورت پرسنالٹی ہے, ایک معصوم پرسنالٹی ہے. ورگو کی خاصیت یہ ہے کہ جو ان کا زوڈک سائن ہے وہ لڑکی ہے, یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ایک عورت ذات میں جتنی خوبصورتیاں رکھی ہیں, جتنی معصومیت رکھی ہے, جتنا پیارا پن رکھا ہے, جو انسانیت کا درجہ رکھا ہے, جو اخلاقیات کا درجہ رکھا ہے, وہ سب ان کی پرسنالٹی کا حصہ ہے, ان کی کریکٹرسٹک کا حصہ ہے. تبھی تو ان کا زوڈک سائن لڑکی ہے, وہی معصوم سی. معصوم لڑکی کو ہینڈل کرنا آسان ہوتا ہے, کیونکہ اسے پیار سے ڈیل کرو تو وہ سمجھتی ہے کہ ہاں بھائی مجھے فیملی کی باتوں کو ماننا ہے, مجھے ایڈاپٹ کرنا ہے, مجھے اپنے آپ کو بدلنا ہے, مجھے سیکھنا ہے. اس میں نہیں ہوتی. لیکن اگر ایک بچے کو آپ بدتمیزی سے ڈیل کرو, غصے سے ڈیل کرو اور ڈیگریڈ کرنے کی کوشش کرو, یعنی کہ اس کی تربیت ہی نہیں کی آپ نے اور تنقید کی ہے, تو تنقید پہ تو ظاہر سی بات ہے باغی ہوتا ہے, کیونکہ وہ ایک معصوم بچی ہے. اگر آپ اس کی تربیت کرنا چاہتے ہو تو آپ کو محبت سے, اپنائیت سے, پیار سے ڈیل کرنا پڑے گا. پھر چاہے وہ ورگو لڑکا ہو یا لڑکی, وہ آپ کے لیے جان بھی دے دے گا, آپ کے لیے بڑے سے بڑی چیز قربان کر دے گا اور ہمیشہ آپ کا ساتھ دے گا. یہ اچھے وقت میں شاید ناراض ہوں, ریزرو ہوں, وہ ایک الگ بات ہے, لیکن آپ کے برے وقت میں یہ ہمیشہ آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. یہ ان کی سب سے بہترین بات ہے کہ اپنی ساری ناراضگیاں, ساری غلطیاں, ساری کوتاہیاں بھول کے بھی یہ اپنے پیاروں کا ساتھ دینے کے لیے نکل جاتے ہیں کہ نہیں میرا پیارا جو ہے آج اس وقت مشکل میں ہے, میں برے وقت میں تو اس کو نہیں چھوڑ سکتی یا نہیں چھوڑ سکتا. تو اس لیے بھائی جو لوگ بھی آپ کی لائف میں ہیں ورگو, ان کی قدر کریں, چاہے وہ لڑکا ہے, لڑکی ہے, ماں باپ, بہن بھائی, پارٹنر, گرل فرینڈ, بوائے فرینڈ, دوست, کولیگس, فرینڈس, جو بھی ہیں ورگو, ان کی قدر کریں, ان کی رسپیکٹ کریں, کیونکہ وہ ایموشنل ہیں, وہ کائنڈ ہیں, سینسیٹیو ہیں, چیئرفل ہیں, وہ بہت ہی زیادہ سپیریئر پرسنالٹی کے مالک ہیں. وہ ہمیشہ الگ ہی نظر آتے ہیں. غریب سے غریب گھر میں بھی کوئی پیدا ہوں گے 5-6 بہن بھائی, تو ان میں جو ورگو بچہ ہے وہ بچپن سے ہی الگ نظر آئے گا. سوفسٹیکیٹڈ سا, ڈیسنٹ سا, اوڑھنے پہننے کا ڈھنگ ہوتا ہے, بات کرنے کا ڈھنگ ہوتا ہے, اخلاقیات کا ڈھنگ ہوتا ہے. تو اکثر کیا ہوتا ہے, چونکہ وہ گروئنگ ہوتا ہے, وہ سپیریئر ہوتا ہے, تو باقی بہن بھائیوں کو اس سے جیلسی ہو جاتی ہے کہ بھائی یہ کوئی اچھا ہے. جبکہ جیلسی کی بات نہیں ہے, وہ تو ایک رول ماڈل ہے آپ کے لیے کہ آپ بھی ویسے بن جاؤ. تو ورگو لوگوں سے عام طور پر کمپٹیشن اور جیلسی کریٹ ہو جاتی ہے, اس لیے لوگ ان کے لیے پرابلم کریٹ کرتے ہیں. اور ظاہر سی بات ہے ورگو پھر ہے تو عورتوں والا اسٹار نا, اگر آپ اس سے پنگا کرو گے تو وہ آپ کو وہی رسپونڈ کرے گا, اگر آپ اسے تنگ کرو گے تو پھر وہ وہی کرے گا. تو یہ ایک بڑی سینسیٹیو بات ہے. اور اس کے علاوہ ورگو کی جو لائف کی بہت امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ ہوتا کیا ہے کہ ورگو ایک چونکہ سمجھدار اسٹار ہے, بہت معصوم اسٹار ہے, اسے اپنی فیملی سے, ریلیشن سے جڑے رہنا پسند ہے, وہ ہر ممکن کوشش کرتا ہے اپنے رشتے بچانے کی. لیکن اگر اسے زندگی میں کبھی یہ لگتا ہے کہ جو لوگ, چاہے وہ کولیگز ہوں, فرینڈز ہوں, فیملی ممبرز ہوں, اگر اسے لگتا ہے کہ میرے پارٹنرز, میرے ریلیٹیوز میرے ساتھ لائل نہیں ہیں, میرے ساتھ آنیسٹ نہیں ہیں, تو وہ انہیں سمجھانے کی, بتانے کی, سکھانے کی کوشش کرتا ہے. لیکن اگر کمیونیکیشن گیپ آئے اور بات نہیں سمجھ میں آ رہی ہو اور اسے لگے کہ ہمارا رشتہ ختم ہونے والا ہے, تو یہ ویٹ نہیں کرتا کہ ہم ختم ہوگا تو ہی جائیں گے, یہ پہلے ہی کنارہ کر لیتا ہے, احتیاط کرنے لگتا ہے, ریزرو ہونے لگتا ہے, چاہے لڑکا ہو یا لڑکی. تو پھر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی تم تو بدل گئے, تم تو آگے نکل گئے, تم تو, کیونکہ کیا ہے کہ اس کو لڑنا جھگڑنا پسند نہیں ہے. جب اسے رشتے بچانے ہوتے ہیں تب یہ شکایتیں کرتا ہے, شکوہ کرتا ہے, تنقید کرتا ہے, بحث کرتا ہے. لیکن جب اس کو یہ ڈر ہو جائے کہ اب میرا رشتہ ختم ہونے والا ہے, پھر یہ خاموشی اختیار کر کے اپنی آگے راستہ بدلنے کی کوشش کرتا ہے, صبر کر لیتا ہے. اور اس کے صبر پہ اکثر لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ بھائی شاید یہ جان چھوڑا رہا ہے, شاید یہ لائل نہیں ہے, شاید یہ ہمیں چھوڑ کے جا رہا ہے. تو یہ ایک بڑی غلط فہمی ہوتی ہے. اور ظاہر سی بات ہے شیطان کا تو کام ہے انسانوں کے درمیان میں فتنے ڈالنا, وسوسے ڈالنا. تو جو لوگ بھی آپ کی لائف میں ورگو ہیں, میری اس خوبصورت بہن کی طرح, ان کی عزت کریں, ان سے محبت کریں اور ان کو سمجھیں. اگر آپ ان کو سمجھیں گے تو ایسا نہیں ہے کہ آپ نے کمپرومائز کیا یا سیکریفائز کیا, بلکہ ڈیفینیٹلی آپ ہمیشہ اس بات کے لیے خوش ہوں گے کہ آپ نے صحیح ٹائم پہ کمپرومائز کیا اور آپ نے ایک ایسے نایاب ہیرے کو کھونے سے بچا لیا خود کو, جو آپ کی زندگی کا سب سے امپورٹنٹ سرمایہ ہے. اپنا خیال رکھیں اور خوش رہیں. تھینک یو.